मिलेगा वो बन के नहीं दे रहा। खास तो बिस्तर पर मुश्तमिल अस्पताल है, तो वो कब बनेगा, कब लांडी कोरंगी, दाऊद चौरंगी, शराबी बोर्ड के लोग वहाँ से फ़ायदा हासिल कर सकेंगे। आप तालीम और तमाम वसी काम करा रहे हैं। आपने जिक्र किया वकार भाई ने सुपर मार्केट का भी, दोनों के जवाब दिए। देखिए, पहली बात तो ये है कि NA 249 में जो जमातें हिस्सा ले रही हैं उनका हक है कि वो इलेक्शन लड़ें और अपनी कैंडिडेट को जिताने की कोशिश करें। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि जो हमारे पास फीडबैक है इस वक्त, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कैंडिडेट की पोजीशन बहुत बेहतर है 2018 के मुकाबले में। और इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे कि अब जैसे जैसे दिन गुजरते जाएंगे हमारी पोजीशन मज़ीद बेहतर होगी। और मुझे यकीन है कि कादिर मंजूर साहब 29 अप्रैल को NA 249 से कामयाबी हासिल करेंगे और कामयाब होंगे। जो दूसरा आपने बात की, देखें एक तो यूनिवर्सिटीज़ मेरे पास नहीं है, तो वहाँ मुख्तलिफ स्कीम्स हैं। और ख़ास तौर पर जब कुरंगी की बात करते हैं, लांडी की बात करते हैं, तो ये बात वकार भाई की जो कहा उसका तसलसल है कि कुरंगी डिस्ट्रिक्ट में जितने तरक्याती काम हुए और हो रहे हैं, बावजूद इस हकीकत के कि वहाँ से पीपल्स पार्टी का कोई एक UC का चेयरमैन या वाइस चेयरमैन भी नहीं था, हमारा कोई पॉलिटिकल स्टेक एज सच वहाँ नहीं था। लेकिन हमने इन तमाम चीज़ों को एक तरफ रखते हुए कुरंगी के लोगों को सहूलियत देने के लिए वहाँ बहुत सारे तरक्याती काम करवाए हैं। वहाँ पर शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो लॉ कॉलेज भी बन रहा है, वहाँ पर मेडिकल कॉलेज भी बन रहा है, वहाँ पर बड़ी बड़ी जो सड़कें हैं, शाहराहें हैं, उनकी तामीर हुई है, वहाँ पर पीपल्स स्क्वायर बनाया गया है, बहुत सारे काम हम कर रहे हैं। तो जो आपने बात कही है वो अंडर कंस्ट्रक्शन है बिल्डिंग, और इंशाअल्लाह ताला कोशिश करेंगे जल्द उसको मुकम्मल करें। लेकिन चूँकि बड़े प्रोजेक्ट्स होते हैं, बड़े मतलब करोड़ों के अरबों के प्रोजेक्ट्स होते हैं, तो इनकी जो तकमील होती है उसका भी साल जो वक्त होता है मुतय्यन, वो 1 साल नहीं होता, 3-4 साल का वक्त होता है। लेकिन कुछ वजूहात की बिना पर उसमें ताख़ीर ज़रूर हो जाती है। लेकिन उस बिल्डिंग का बहुत सारा काम हो चुका है और जो थोड़ा बहुत रह गया वो भी कर लेंगे। शहीद भाई ये बताइएगा कि एक अली भाई जी, अली देखिए, ये जो हमारी टास्क फोर्स की मीटिंग हुई थी गालिबन 2 अप्रैल को, उसमें ये फैसला किया गया था कि चूँकि जो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ हैं और सिविल एडमिनिस्ट्रेशन है, वो ज़ाहिर है कि जो शहर में या सूबे में फैसले हुकूमत करती है उस पर अमल दरामद कराने के लिए वो सड़कों पर मौजूद रहते हैं और इस बात का इम्कान होता है कि वो इन्फेक्टेड हो जाए, उससे हुए भी है माजी में। तो उन लोगों को भी जो वैक्सीनेशन है वो प्रायोरिटी पे उनकी की जाए। लेकिन जो प्रॉब्लम शायद इस वक्त है गवर्नमेंट के साथ, वो वैक्सीन की अवेलेबिलिटी है। हमारे पास इस वक्त पूरे मुल्क में अगर आप देखा जाए तो मेरा ख्याल है कोई तकरीबन 10 लाख के करीब हमने वैक्सीनेशन की है पूरे मुल्क में। और सिंध में ज़ाहिर है कि उसका हिस्सा जो हमें मिला वो हमने किया है। जो प्राइवेट सेक्टर ने प्रोक्योरमेंट की थी वो भी बहुत कम है, कोई 50,000 के करीब डोजेज जो है वो आई हैं और 25,000 लोगों को लग सकती हैं, वो भी तादाद ज़्यादा नहीं है। तो अब जब फेडरल गवर्नमेंट हमें अपने पास से दे या फिर जो प्रोक्योरमेंट सिंध गवर्नमेंट करने जा रही है वो हमारे पास वैक्सीन आ जाए, तो फिर हम कोशिश करेंगे कि ना सिर्फ ये कि लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ को, सिविल एडमिनिस्ट्रेशन को, बल्कि उसके अलावा भी और बहुत सारे ऐसे सेक्टर्स हैं जिनको हम समझते हैं कि तरजीह बुनियादों पर जो है वो उनको वैक्सीन दी जानी चाहिए। स्कूल्स में जो टीचर्स आते हैं, स्टाफ आता है, उनको दिया जाना चाहिए ताकि बच्चे जो हैं वो महफूज रहें उनसे। तो इसका हम बहुत सारे एक्शन जो कर रहे हैं, लेकिन ज़ाहिर है कि हम इंतज़ार करते हैं जब वैक्सीन हमारे पास नहीं होगी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की स्टैंडिंग क्या है और क्या जहांगीर तरीन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हिस्सा बनने के हवाले से थी, और क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी चाहेगी कि जहांगीर तरीन के जरिए पंजाब में तब्दीली या विकास में तब्दीली लाना है? देखिए, पहली बात तो मेरे इल्म में नहीं कि जहांगीर तरीन साहब पीपल्स पार्टी से रास्ते में हैं कि नहीं है, मैं कोई बात यकीन से नहीं कह सकता, मेरे इल्म में नहीं है। तो मुझे नहीं लगता कि इस वक्त फौरी तौर पर कोई ऐसा इम्कान है। जो दूसरी बात आपने कही कि पंजाब में और कौमी असम्बली में चेंज की बात, देखिए वो तब्दीली जो है वो सिर्फ पीपल्स पार्टी के अपने वोटों से तो हो नहीं सकती है। पंजाब हो या कौमी असम्बली हो,
وہاں پر اگر پی ایم ایل این ساتھ نہیں ہوگی تو یہ کام نہیں ہو سکتا. تو یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اگر پی ٹی ایم کی ساری جماعتیں فیصلہ کریں تو ہم تو پہلے سے کہتے تھے کہ یہ ممکن ہے, اور یہ پی ٹی ایم نے جو ایکشن پلان بنایا تھا اس کے اندر شامل بھی تھا کہ لو کانفیڈنس ہوگا, لیکن بہرحال کچھ جماعتوں کا خیال ہے کہ نہیں ہونا چاہیے. تو یہ ہمارے صرف اپنی خواہش پہ نہیں ہو سکتا, لیکن اگر کوشش کی جائے ساری جماعتیں اکٹھی ہو تو ممکن ہے. اس کے ساتھ جو آپ نے ایک اور چیز کوئی پوچھی, لیکن ہاں جہانگیر ترین کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے نا, یہ پی ٹی آئی میں جو دوسری اے ٹیمز ہیں ان کو اس کو دیکھنا چاہیے, سوچنا چاہیے. جہانگیر ترین جس کے پیسے سے یہ پارٹی چلی ہے, جہانگیر ترین جس کے پیسے سے اس پارٹی کی حکومت بنی ہے, جہانگیر ترین جس کی بلٹ پروف گاڑیوں میں بیٹھ کے عمران خان سمیت پی ٹی آئی کی دیگر قیادتیں فری ہیں, جہانگیر ترین جس کے جہاز میں پی ٹی آئی نے عروج پایا ہے, اگر اس کے ساتھ پی ٹی آئی یہ کر سکتی ہے تو پھر باقی جو اے ٹی ایمز ہیں وہ جہانگیر ترین سے چھوٹی ہیں. تو انہیں یہ سوچنا چاہیے اگر آج جہانگیر ترین بھگت رہا ہے پی ٹی آئی کے ساتھ اچھائی کو, تو کل یہ جتنے لوگ جو کسی بھی خوش فہمی میں مبتلا ہیں اور عمران خان کے پیچھے چل رہے ہیں, کل ان کا جہانگیر ترین سے زیادہ برا شر ہوگا. بتائیے پیپلز پارٹی کو ضرورت ہے اے ٹی ایم کی جہانگیر ترین سے؟ کیوں لگ رہا ہے کہ 80 کی دہائی میں دوبارہ شہر کی جو سیاست تھی وہ دوبارہ لوٹ آ رہی ہے, کیا اب بھی خوف کی بات شہر میں منڈلا رہے ہیں کہ وہ لوگ بات کرنے کے بعد آنے کا مطلب کر رہے ہیں؟ نہیں, اب ایسے جو سیاسی جماعتوں کا ایک ڈر تھا وہ تو نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں بڑی اچھی بات ہے, اور میں ہمیشہ سے سمجھتا ہوں ایک سیاسی کارکن کے طور پہ کہ کسی بھی شہر کے کسی بھی ملک کے لوگوں کو یہ آزادی ہونی چاہیے کہ اپنی دانش میں فیصلہ صحیح ہو یا غلط ہو وہ اپنی پولیٹیکل پارٹی کو چوز کرے اور وہاں چلے جائیں. وہ صورتحال تو نہیں ہے, لیکن ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ کیا کچھ لوگ یا کچھ ادارے کہیں ایسے تو نہیں ہیں جو کسی جماعت کے پھر پیچھے کھڑے ہوں اور وہ لوگوں کے بازو مروڑ کر کوشش کریں کہ کوئی یہاں جائے کوئی وہاں جائے. مجھے امید ہے کہ وہ نہیں ہوگا. ماضی میں بدقسمتی سے یہ ہوا ہے. 2018 کے انتخابات سے پہلے جب پیپلز پارٹی میں لوگ آ رہے تھے بہت بڑی تعداد میں, تو لوگوں کو روکا گیا تھا, اور میں سمجھتا ہوں کہ نامناسب بات ہے. ہم نے کسی بھی شخص کو ڈرا کر دھمکا کر لالچ دے کر اپنی پارٹی کی طرف رجوع کرنے کا نہیں کہا. ہم امید کرتے ہیں, ہم اس خوش فہمی میں ہیں کہ اگر کوئی پیپلز پارٹی میں آنا چاہتا ہے تو کوئی شخص, کوئی ادارہ, کوئی جماعت کسی کو بھی دونس پر, دھمکی پر, ڈرا کر دھمکا کر لالچ کے ذریعے اس کو پیپلز پارٹی میں شمولیت سے روکنے کی کوشش نہیں کرے گی. یہ کراچی کے لوگوں کا حق ہے کہ وہ اپنے شہر کے لیے بہتر فیصلہ ہو وہ کر سکیں. مجھے ابھی بھی یہاں بتایا گیا, کچھ دنوں پہلے بھی بتایا گیا تھا کہ جو گجر نالے پر ایک اسٹڈی ہوئی تھی کہ متاثرین کی تعداد کیا ہوگی, شاید اس اسٹڈی سے بڑھ کر لوگوں کی گھروں کی توڑ پھوڑ ہو رہی ہے. یہ بات میں نے پہلے کی رکھی ہے, لیکن اس کی تفصیلات میں مزید دوں گا. میں ایک چیز آپ سے عرض کر دوں کہ ہمارا جو طریقہ کار طے ہے, جو چونکہ اس میں فیڈرل گورنمنٹ بھی شامل ہے اور جو کمپنسیشن اس پہ ہے وہ فیڈرل گورنمنٹ بیئر کر رہی ہے, تو اس میں جو لوگ متاثر ہوتے ہیں انہیں 2 سال کے لیے وہ کچھ رقم مہیا کرتے ہیں تاکہ وہ کرائے پر کہیں پر اپنا انتظام کر سکیں. لیکن اس کے بعد جو نیا پاکستان ایک اتھارٹی بنی ہوئی جو مکانات بنانے کا ان کا سلسلہ ہے, ان کا یہ پلان ہے فیڈرل گورنمنٹ کا کہ جب کراچی میں نئے مکانات بنائے گی فیڈرل گورنمنٹ, تو ان تمام متاثرین کو جن کے گھر ٹوٹ رہے ہیں, جن کو کرایہ دیا جا رہا ہے کچھ عرصے کے لیے, ان کو یہ پہلی آفر ہوگی کہ وہ ان مکانات میں جو سرکار بنائے گی ان میں آ کر وہ مکان لے سکیں. تو یہ فیڈرل گورنمنٹ اس میں کر رہی ہے فنڈنگ ہماری. اگر وہ چاہتے ہیں تو ان کو جلد از جلد یہ مکانات بنانے چاہیے تاکہ جو لوگ متاثر ہو رہے ہیں وہ ان کو امید ہو کہ ہم سال میں 2 سال میں گھروں میں شفٹ ہو جائیں گے. لیکن اگر بغیر کسی کمپنسیشن کے اور بغیر کسی آفر کے ان کو کہیں سے اٹھانے کی کوشش کی جاتی ہے تو پیپلز پارٹی کا اس میں بڑا واضح موقف ہے کہ بغیر ری سیٹلمنٹ کے کسی کو اٹھانا نہیں چاہیے. تھینک یو.